ये तो बिल्कुल सा डड़ियाल बाजार है, रश तक ही सकने हो कि किस कदर रश आने वाला। पुराना निजाम है आया जेडे के पुराने दौरे जुतियां गिनाने होने से उन्होंने सटी जी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, मैं मोहम्मद उस्मान, दसों तक रहे हो अपना यूट्यूब चैनल उस्मान ते नाल ही डड़ियाल। मैं उम्मीद करना सारे भैन भरा बिल्कुल ठीक ठाक हसन जी। तो बिल्कुल अज ने जी वीडियो असी जनाब डड़ियाल शहर नहीं हो तो बड़े मज़े नहीं हो जी। तो बिल्कुल अज ना मिक्स जब लाग हो जनाब, पहला जैसा निके के बच्चे के दरसा चू आना आया, उसकी कार छोड़ सा, कार छोड़ी के फिर डड़ियाल बाजार शहर ही जैसा एक दो काम है वो करने, तो इनशाला डड़ियाल शहर का भी नज़ारा करा सकते। इनशाला अज ने वीडियो असें बड़ी लगी सी, मज़े नहीं पसंद ऐसी तुसा की। तो बिल्कुल जनाब जो भैन भरा चैनल पर नवे चैनल में एक रिक्वेस्ट है कि सारे चैनल की सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब किस तरह करना, जितना नहीं लिखा वा उस्मान डड़ियाल ए सामने सामने बिल्कुल फ्रंट पर ना ही जनाब राइट साइड असा तको इतना सुरख रंग ने सब्सक्राइब लिखा इसकी दबासो तो यह ब्लैक हो गया सी। तो बिल्कुल माड़ा चैनल सब्सक्राइब हो गया सी। हूँ जनाब टाइम ना जाया करने, टाइम जाया किए तो बगैर जुले असा डड़ियाल शहर आए पास है जेडे अपने काम काज है वो करने। काम काज इतने जरूरी नहीं, वीडियो भैन भरा वास्ते बहुत जरूरी है। डड़ियाल बाजार नहीं तो इंशाल्लाह वो बनाने असं दसने अपडेट दसा कि ब्रिटिश कितने रही गए कितने चली गए, क्योंकि डड़ियाल अनारकली बाजार भी जाओ ना तो पता लग ही जाना आया कि कितने ब्रिटिश रही गए तो क्या आया रश है तू रौनक मिले तू तो जुड़िया क्या ख्याल है आई जाओ। इन्हें खुंबा जिसकी आम जबान चली भी आखने, खुंबा भी आखने देसी खुंबा ही आए सारिया ये स्ने भुनने ने। कलर चेक करो इन्होंने माशाल्लाह जबरदस्त। बिल्कुल असा दरस निके की पहला दरसा चुके दरसा चुकी नहीं क्या कार छोड़ सा, कार छोड़ के इंशाल्लाह फिर जिसमें डड़ियाल बाजार पहले उसकी कि नहीं सुपारा पढ़ना इतना तो जनाब तुम दसने जनाब मदरसा आया बच्चे माशाल्लाह पढ़ी रहे तो क्या ने अल्लाह पाक ना कलाम पाक कलाम पुराने पाक हिफ़्ज़ तो बच्चा माड़ा इतना पढ़ना आया जड़ा कि अशना आया जोर ने टाइम और असर था माशाल्लाह तक ही सकने बच्चे पढ़ने पे तक मदरसा आया माशाल्लाह तो बड़ी प्यारी नाल मस्जिद है तक बच्चे के किनसा होने अशना आया आवाज़ मारसा तक ऐसी जनाब निका आया वह क्या कहता है पुत्र पूरा अच्छे हो जुतियाँ लाओ हाँ जी क्या कहता है कुछ की दिए मसवाक कारी साहब के लिए हाँ तो नहाने रहे हो क्या करने रहे हो क्या करने नहाने रहे हो चलो अच्छो आज चलो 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 ये जी उम्र होनी है ना ये तो क्या ना शरारती पन हैं एनक कुछ की दिए एनक अच्छो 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 चलो तो जनाब हूँ जुले बाजार जासा इंशाल्लाह तो इंशाल्लाह डड़ियाल शहर ने नज़ारा करा सा। चलो बो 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 जल्दी करो चलो सो स्टार्ट नहीं होना पुत्र स्टार्ट नहीं होना सकूँ हाँ पुत्र जो वीडियो तक उन्हें क्या आखस हो क्या क्या सब्सक्राइब करो शेयर करो लाइक क्या सब्सक्राइब करो चैनल सब्सक्राइब जनाब तक ही सकने ओके डड़ियाल मैन रोड नहीं रौनक मेला ठीक है आवाम रवान दवा है कोई आई रहा तो कोई जाई रहा ठीक है दसा जुलसा बाजार इंशाल्लाह हूँ निके एक दो काम तो इंशाल्लाह डड़ियाल बाजार नल के लिए बाजार ना कि रौनक मेला दसा ठीक है तो हूँ जी उधर बिल्कुल जनाब जुले हाँ डड़ियाल बाजार राजा रोड व्यू कि नो डड़ियाल बाजार ना डड़ियाल शहर ना अपने वतन ना अपने मुल्क ना व्यू कि नो थोड़ा जहा रोड व्यू बिल्कुल जनाब बाजार तुसा कि नो जो निके मोटे कम है वो करने का मैं क्यों ना भैन भरा अपने कि जनाब डड़ियाल शहर ने नज़ारा दसिया जाए ना बिल्कुल जनाब जुलसा डड़ियाल बाजार चीज़ा आने तुसा कि डड़ियाल शहर ना नज़ारा भी करा सा ठीक है। ये जनाब असा पहुंचे ने इस टाइम कचहरी मोड़ ठीक है ये कचहरी मोड़ चुना गुजरने आप तकी सकने अज दूआ दिहाड़ा आ बिजली बहुत ज़्यादा जान लगी भी डड़ियाल घंटे तो बाद घंटा मसलन के एक घंटा अशनी ना तो घंटा जानी है त्रै बजे आई ना तो चार बजे फिर जा सी ठीक ये हिसाब है। ये जनाब है ताजपुरी सर्विस स्टेशन ठीक है इस साइड पर कचहरी मोड़ के पुन टो अगर जनाब गुजर प्लाजा आई जाना
इस टाइम असा जाने पे गुजर प्लाजे को ठीक है, इस सामने गुजर प्लाजा आ फिर मुड़ी गया जनाब अगर तक किसी कहना जी अजकल यूट्यूबर भ्रा सी लाइए वीडियो ठीक है। ट्रेडिंग बुटीक ए जे आल जनाब नवा बुटीक खुलिया इस साइड से अच्छे जितने बड़े ब्रांड है उन्होंने कपड़ा मतलब के सूट जितने भी इंपोर्टेड अच्छे किस्म ने रखे हुए अगर अच्छे जनाब ये जागलों वाली मस्जिद है मोदी मस्जिद न्यू जागल तो नाल ही अगर पी एस ओ पंप तो रफा हॉस्पिटल है नाल ही इन्हें तो किसी कहना जनाब इस साइड जनाब असवर फिश शॉप नाली दुधा की दुकान नाली कोटली वाला गड्डिया का अड्डा आया इस पास दुकान कोटली वाला गड्डिया का अड्डा आया इस तो बाद आई असी आड़ा गड्डिया वाले हरन मार रहे या वीडियो बना या रात एक काम कर असर ना टाइम हो गया अजाना होनी प साढ़े ब्रिटिश भरा उतों आए तो कहो है भी बाइकों पर कम है कि छिके आने सही अल्लाह अकबर मुहम्मद रसूलुल्लाह बिल्कुल जनाब अस हम आड़ा चौक च पहुंच गए अगर आड़ा चौक इस टाइम आड़े चौक च पहुंच गए अल्हम्दुलिल्लाह सर गली बजारा जासा जनाब है आड़ा चौक आड़े चौक जो है तक बैंक अभी बैंक नाल अगर जनाब प्लाजा आ चौधरी सेंटर आफ्ताब साहब ना प्लाजा आया अगर इस तो बाद अगर असी ने भट्टी चौक ठीक है चौक पहुंचने वाले हैं पट्टी चौक तो पास अगर वन वे डड़ियाल मैन बाजार है इधर अगर तक अगर फ्रैश बेक है काफ़ी मशहूर है समोसे पकौड़े हर चीज़ स्वीट मिठाई शी सब कुछ इन्होंने बहुत ज़्यादा मशहूर है देखो फ्रैश बेक है इस अस पट्टी चौक पहुंचे हैं ठीक है। दसा कि मैं अपरों डॉक्टर अश्विन प्लाजा नहीं उतु कि डड़ियाल बाजार तक रिव्यू देना सारिया चीज़ों नाल पाना है अगर ठीक है। तो वैसे एक हथे मोटरसाइकिल चलाने एक हथे वीडियो बनाने थोड़ा औखा हो जाना है पर चलो भैन भ्रा वास्ते बनानी पैनी है क्या करिए इधर मार्केटा चाह सारिया सट्टी कर प्लाजे बनने पे इस पास इस अगर वन वे कलकम आए कर स मुड़ी के फिर अगर नरकली बजारा जूसा ठीक है। इस वन वे कल पहुंचने वाले हैं वन वे तुसें पता गड्डिया एक साइड लैफ्ट साइड उपर हो जानी राइट साइड बल्कि स्ट्रेट जो जनिया इतों तो जाई सक आई सकनियाँ उधर गड्डिया जा ही नहीं सकियां मोटरसाइकिल जाई सकते सर वन वे पहुंचे जुतियां दुकान जासा निके जुतियां बदली करनियाँ ठीक है। तो किसी को वन वे ने कोल जुतियां की दुकान है इतनी निके इंशाला जुतियां बदली कर सह भापे को कल अस जुतियां खड़िया स ना ये लेकिन जुतियां हो गई सन बड़िया तो हूँ जनाब इस तरीके नंबर निका के इंसान जुतियां अस्सलाम वालेकुम जी पापा क्या हाल है शुक्र ठीक है ना कम काज सुनाओ ठीक जाना पे बस ठीक है जी दृश्यों का क्या माहौल है कोई आए वे इस बारी माहौल ज्यादा ही आया सन कोई आए है सब बड़ा हूँ जाने लगे हूँ जाने लगे तो उन्होंने कम फर्क पैना चार चफेरिया हर किस्म अच्छी जुत्ती मौजूद है महंगी हर किस्म ने जनाब जुतियां चेंज कर सकते अदर पुत्र उपर बहो हाँ बहुत उस्ताद जी अपने हथे लवाई के चेक करो उसने तक खड़िया निकाल तो जनाब है सन बड़िया सन चेक करो ये देखो हाँ तक ना लाने ने कितना फायदा कितनी जबरदस्त पूरी आई देखो जनाब जुतियां सड़िया हूँ चेंज हो गई अलहमदुल्ला हूँ अगर जुलसा उस्ताद जी कोई और देना पैसे या उन्हें पैसे पैसे जनाब तक कितना तावन करना आवाम
جناب ان شاء اللہ پورا تعاون ویڈیو بنانے پینا بنا کے دسیا کہ اچھا کرو ضرور بڑی مہربانی جی تو بالکل اصل موجود ہاں ون ویکل ڈڈیال ون ویکل بچے نے جتیاں چینج کی جتیاں چینج کرے گا ڈڈیال شہر گلی بازار والے پاس ان شاء اللہ تھوڑا رونق میلہ چیک کرانا ٹھیک ہے کیمرہ موو کری یہ تک سکنا ون وے آتا ٹھیک ہے بوتیک سینٹر کو روڈ اپر جانی ہے یا ڈڈیال نرکلی بازار ہے اگا جلے ہاں ان شاء اللہ مزید ویڈیو تسیں کی دس جی تو بالکل سر ڈڈیال بازار ہے رش تک ہی سکنے ہو کہ کس قدر رش ہے ہلے تک برٹش جڑے وہ کافی زیادہ ہے کافی زیادہ چلے گئے تو کافی زیادہ جی موجود ہے ادھر تک ہی سکنے کہ کتنا رش ہے ماشاء اللہ کیسا ڈڈیال نرکلی بازار نے رونق میلا ہے ٹھیک ہے مزید اگیا جلنے ہیں تو مزید اگیا ہے چیک کرنا سا آئی گیا نے اگیا مقبول شہید بھٹ چوک بچ بازار نہ دیکھو مقبول شہید بھٹ چوک ہے نا رونق میلا جناب ہے جتنی سن نکیا نہیں یہ کافی ساری نکیا نے پٹیاں پہ سن پھاڑی چھوڑنے نہ یہ نکے نکے تو پھر انہیں کی کرنا پینا یا گنڈانا پینا ہے ٹھیک ہے ہلے بھی تو کوئی موچیاں والا پرانا نظام ہے جڑے کہ پرانے دور جتیاں گنڈانے ہونے سن انہوں تو سٹی چھوڑنے نہ لیکن اساں کیا کریے اساں گنڈائی کے گزارا کر لیا کیونکہ جتیاں نویاں ہونی نا بس نکا موٹا ٹچ ٹانکا ہونا لوانا پینا بالکل جناب ڈڈیال بازار ہی موجود ہاں تک جناب آئے گیا نے کھمبا نہ موسم ہے تو کیا نے کھمبا جس کی عام زبان ہے چلی بھی آخر کھمبا بھی آخر دیسی کھمبا ہی آئے سارا یہ اس نے بھی بھننے نے تو ہاں کلر چیک کرو نا سو تاکہ ماشاء اللہ زبردست ہے یہ جناب ادھر پٹھی ہے اگ لانے کے بچ کھمبا سٹی کے بھننے نے اس نے ہوں آپ جانا تھا کوئی نہیں کرا گیا واسطے کہ ان شاء اللہ وہ بھی ساتھ نظارہ کرا کے کس طرح کھمبا بنا لیں ٹھیک ہے ادھر جناب امبانیاں ریڑیاں تو سارا نظام ہے ادھر یہ ڈڈیال بازار ہے تو کیا نے بالکل جناب تو ڈڈیال شہر نا نظارہ چیک کیا جتنا تک ممکن ہو سکے اصل کی دسیا بالکل جناب دونوں اگیں آئے ہیں دل سے آج مچھلی کھائی ہے تو جناب بھائی کل اتنا آئے ہیں اصل مچھلی چیک کرانے ہیں منگلہ ڈیم نہیں تازہ مچھلی بغیر کنڈے تو آئے اج سواد ایسی نے مچھلی کھانا نا اے جناب انہیں پوچھنا کیا کوئی ریٹ پا ہے تو کیا کوئی حساب کتاب ہو سی جناب بالکل کیمرہ پٹھا کرنے ہیں پچھلے پاسوں تو پھر صحیح نظارہ دسنے ہیں ٹھیک ہے نا یہ تو کی سکنا جناب مچھلی منگلہ ڈیم نہیں تازی یہ جناب بغیر کنڈے تو ہیں تو اس پاس یہ کنڈے والی ہے یہ جناب گرمی ہے لیکن آنے نا گرمی مچھلی کھانی چاہیے یہ تو کہ کتنی زبردست تازی مچھلی ہے یہاں پہننی ہے دکان ہے ٹکی ٹکی کا دینا اس پاس ہے کچہری موڑا بچ اپر یہاں پہننی دکان ہے یہ دکھ ہاں جی پاپا کیا حال ہے تھوڑا ادھر ہو سو ادھر دیں پینا سمجھ کو نہیں لگنی تو ادھر ہو سو صحت شیت ٹھیک ہے نا اور اچھا سر کی مچھلی آج کلاس ہو کلاس ہو تھوڑے بچے بولو نا کلاس اچھا مچھلی کیڑی کیڑی ہے ادھر پہ ہی ہے ملی ہے تھیلی ہے ملی تو تھیلی منگلا ڈیم نہیں ہے نا کنفرم ہو آج کل فارمی کو نہ صحیح ہے تو پانی نہیں کیا دیکھنا منگلا ڈیم نہیں پانی چڑھ لگ رہا صحیح تو بھائی نا تو شکاریاں کلو کنے آپ پڑھنے شکاری آپ کو جانے تو کیا ریٹ لاسو اس نا جڑی بغیر کنڈے تو ہے بغیر کنڈے 600 روپے کلو کنڈے دی 400 روپے کلو اچھا بغیر کنڈے تو 600 تو کنڈے والی 400 روپے یہ تو نکی اس نے کنڈا تھوڑا بریک ہو سی اس کا مطلب ہے کہ بغیر کنڈے والی کھڑی ہے تو لوہا والا ہے یہ دانا ایک ہی کھڑسا سا بندے تھوڑے ہیں ایک ہی کھڑسا اے جناب اسا استاد رنگ تو لان لیا ادھا کلو ہوئی ترا پا ہائی کلو ہوئی جتنی ہوئی پاؤں گا گرمی زیادہ نہیں کھانی چاہیے کیا خیال ہے 950 گرام ہے 950 گرام ادھا کلو ہوئی گی نا تو کتنے پیسے بنے 650 روپیے کٹ 50 روپیے کٹ ہے یہ جناب اس کی کرو نا صاف سو ٹکو بالکل جناب سر تک اسے مچھی کی دی ہے اج اسا کھاسا مچھی ان شاء اللہ کھان اور پیچھا کدھر بچائی کے کیمرے نے صحیح شیر ٹھیک ہے نا خیر فری ہے نا تو سر اتنے کیا کرنے ہو اتنے کام کرتا ہے جوس کی دکان پہ تو کدھر ہے مالک آج نہیں نظر آ رہا گھر گیا واہ جی واہ تو رہتا کدھر ہے رٹے میں اچھا رٹے میں صحیح ہے ادھر دیہڑ پہ کام کرتا ہے تنخواہ پہ دیہڑ پہ کتنی دیہڑ دیتا ہے 300 بس پورا دن 300 پہ کام کرتا ہے تو کہ سکنا جناب مجبور عوام ہے مجبور دنیا 300 روپے دیہڑی ہے پر یہ کام کر رہے ہیں ٹھیک ہے واہ جی واہ زبردست چلو جی اللہ پاک ان شاء اللہ تگڑی دیہڑا لگ کے تو مزدوری بندہ کر کے نہ ٹھیک نہیں ہے اوکھا کام ہے یہ 300 روپے روٹی دینا دیہڑی کو نہیں روٹی دینا چاہ شاہ جی وہ سارا کچھ چلو زبردست یہ جناب اصل مچھی کی دی ہے ان ٹکائی ہے تو شپ بھائی ہے شاپرا اتنا چلی ہے بڑی مہربانی جناب
ਇਹ ਪੈਸੇ ਤਾਂ ਬਰਫੇ ਪਰ ਲਿਖਣੇ ਨੇ ਅਸਾਂ ਦੇਣੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਹੈ ਬਰਫੇ ਪਰ ਪੱਕੇ ਲਿਖੇ ਰਹੇ ਸਨ ਮਿਟਣ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਹਾਂ ਮਿਹਰਬਾਨੀ